मुतल्लब जो थे, मुतल्लब गुलाम लाए हैं, यानी ये मुतल्लिब जी अपने बड़े भाई के बेटे को जिसका नाम सौबा था उसको लेकर आए, तो लोगों ने सोचा कि ये अपना गुलाम लाए हैं। मुतल्लब गुलाम लाए हैं, क्या तुमने मुतल्लिब का गुलाम देखा? देखो मुतल्लिब का गुलाम। मुतल्लिब ने इस तरह की आवाज़ें सुनी तो बोले, कुरैश वालों तुम भी अजीब लोग हो, यह है तो मेरा भतीजा है, बड़े भाई हासिम का बेटा, यसरीब में था, वहाँ से लेकर आया हूँ। लेकिन यह नया नाम जो खुद ब खुद जुबानों पर आ गया, असल नाम पर छा गया। माँ ने उसका नाम सौबा रखा था और वह उसी नाम से मशहूर थे, लेकिन अब असल नाम किसी को याद तक न रहा और उसी वक्त से वे अब्दुल मुतल्लिब के गुलाम हो गए। यानी इस तरह प्रसिद्ध हो गया उनका नाम। ये हजरत मोहम्मद जी के दादाजी कौन? मुतल्लिब, अब्दुल मुतल्लिब के नाम से प्रसिद्ध हो गए। अब यहाँ देखिए 23 पे, मुतल्लिब का इंतकाल हुआ तो अब्दुल्ला मुतल्लिब समझदार हो चुके थे, या इनके पिता जब अब्दुल मुतल्लिब जब मर गए, यानी उनके ताऊजी चाचा मर गए, तो अब्दुल मुतल्लिब समझदार हो चुके थे। आबादी में तो कुएं थे नहीं, जो कुछ थे मक्के के आसपास वही थे, वह भी इधर उधर बिखरे हुए थे। हाजियों के लिए पानी वहीं से लाया जाता था। काबे के पास कुछ हौज होते उनको भरा जाता था। हौजों को बारंबार भरते रहना, फिर रोज उनकी सफाई करना एक समस्या थी, जिससे बड़ी परेशानी होती थी। तरह तरह की कठिनाइयों का सामना होता था। अब्दुल मुतल्लिब फिक्र में पड़ गए। नीचे देखिए, जब उसकी कौम बिगड़ गई, ऊपर देखिए, ऊपर फिक्र में पड़ गए। जमजम कुएं के बारे में यह मशहूर था कि उसका पानी मीठा था, मज़ेदार था, कभी सूखता भी नहीं, जितनी ज़रूरत होती है हासिल हो जाता, न कोई तकलीफ उठानी पड़ती, न किसी प्रकार की परेशानी होती थी। अब्दुल मुतल्लिब को इसका ख्याल आया। अब क्या कहना चाहते हैं इसमें, फिर सुनिएगा एक बार। अब्दुल मुतल्लिब जो हजरत मोहम्मद जी के श्री दादा श्री थे, वो बड़ी नेक आत्मा थी। जब देखा कि वहाँ मक्का में आसपास पानी दूर से लाना पड़ता था, फिर उनको पता चला कि यहाँ एक कुआं था जिसमें बहुत मीठा पानी था, और वो किसी निकम्मी आत्मा ने जानबूझकर उसको आंट दिया था, उसको भर दिया था मिट्टी में। तो उनके मन में ये आया कि क्यों ना इस कुएं को फिर खोद दिया जाए, ताकि आने वालों को दूर से पानी ना लाना पड़े और परेशानी ना होए। ये सोच कर के उसने, अब्दुल मुतल्लिब ने उस कुएं की जमजम की खुदाई शुरू कर दी। उसने केवल एक पुत्र था उनका, तो वो थक के बेचारे उस करते करते काम को एक दिन अल्लाह से, परमात्मा से प्रार्थना की, हे अल्लाह, यदि आप मुझे 10 बेटे दे दो ना, इस काम में सहयोग दे दे, धार्मिकता में इतने अग्रसर थे वो प्यारी आत्मा, तो मैं एक बेटे की कुर्बानी आपको दे दूं। क्योंकि ये बका रखे तो बड़ी आत्मा ऐसे कुर्बानी देते हैं, पर अल्लाह खुश होता है। अल्लाह तो दान देता है जीवन, वो लेता नहीं किसी की। फिर भी उन्होंने उस सोच से अब भगवान के आगे, अल्लाह के आगे प्रार्थना की, अगर मुझे 10 बेटे दे दे तो एक पुत्र मैं आपको कुर्बान कर दूं, आपके नेमत चढ़ा दूं। कहते हैं अल्लाह ने, परमात्मा ने बात सुन ली उनकी और 10 बेटे हो गए। अब आ गया वो मन्नत को पूरी करने का समय। क्या कहा उसने? फिर अपनी बात याद आई कि मैंने तो अल्लाह से 10 पुत्र मांगे थे, उन्होंने दे दिए, अब एक पुत्र की कुर्बानी देनी है। सब बच्चों को बुला लिया और कहा, बेटा मेरी ऐसे ऐसे परमात्मा के सामने एक वायदा हुआ है अल्लाह के लिए, और मैंने एक पुत्र की कुर्बानी देनी है उनको, तुम में से कौन सा तैयार है? सभी ने कहा, हम सब तैयार हैं अब्बाजान, एक बार आप कह कर देखो, वही आपके लिए हाजिर है। इस बात ने सुनकर अब वो अब्दुल मुतल्लिब असमंजस में पड़ गया, भाई किसके लिए, किसको कहूँ, मेरे तो जुबान नहीं फट सकती। इसके फैसले के लिए काबा में गए और वहाँ पर एक हाबिल नाम का देवता की मूर्ति बना रखी। कहते ये संदेश देगा। कैसे देगा कि तीर लिए जाते थे, 10 तीर लिए,
اور اس مہنت نے بتایا، وہاں کے مولوی نے، قاضی نے، مہنت نے بتایا اسے کیا بتایا کہ 10 تیروں پر نیارے نیارے نام لکھ دو 10 بیٹوں کے۔ اور وہ کیا کرتے تھے؟ اپنی بناوٹی باتیں بری آتماؤں کو گمراہ کرنے کے لیے کیا کرتے تھے کہ ان تیروں کو اس حابل نام کے دیوتا کی مورتی کے پاس رکھ دیتے تھے، لے جاتے تھے، اور اس کو وہ مہنت جو ہوتے تھے وہ اپنے لٹوٹر کرتے، ایسے ایسے ہلاتے، ایسے ایسے لا کر رکھ دیتے، اور جس کا تیر کا اشارہ اس حابل کی طرف ہوتا نا، کہتے اس کی قربانی پسند ہے۔ تو اس میں حضرت محمد جی کے پوجیہ پتا جی سری عبداللہ کا نام نکل گیا، جو سب سے چھوٹا تھا۔ وہ تیر کا اس طرف ان کے نام والا ہو گیا، تو سب نے عبد المطلب نے کہہ دیا بھی ٹھیک ہے، پربھو کو یہ منظور ہے تو مجھے اس لڑکے کی قربانی بھی منظور ہے، اس کی گردن بے شک کر دو ان کے سامنے۔ تب سارے نگر نواسی کہنے لگے کہ ایسا مت کرو، ایسا مت کرو، ایسا نہ کرو۔ تو سب عبد المطلب کہنے لگے بھی دیکھ میں تو وچن بدھ ہوں اللہ کے سامنے، میں تو واپس ہٹ نہیں سکتا، مجھے ڈر لگا بھگوان نے جو مجھے 10 پتر دیے تو میں اس کو کیوں نہ ایک دان کروں۔ تو سبھی نے کہا کہ ایسا نہ کرو۔ اب یہ کیا کمال کر رکھا ہے نادان بوڑھی آتماؤں کو بہکانے کے لیے ان مہنتوں نے اور ان نقلی قاضی اور ملاؤں نے اور ان مندروں کے پجاریوں نے۔ ایک اس میں یہ بھوت پتر بڑے رہتے ہیں ان میں، اس مہنت میں ایک پتر اندر بولا کوئی فرشتہ، اور ایسے ایسے کر کے کہتا ہے ایک بات ہو سکتی ہے، کیا ہو سکتی ہے کہ ان کے پران کے تل کوئی قیمت دان کر دی جاوے۔ اب انہوں نے سوچی، اس میں بھوت بول رہا تھا، اور ان پیارے آتما نے سوچا بھی یہ ہے کوئی اللہ کی آواز آئے گی اس کے اندر پہ، تو سب اسمنجس میں پڑ گئے بھی اس کا فیصلہ کیسے کریں۔ اب کتنے پران کہتے اونٹ بھی چلیں گے، اندر بولا وہ فرشتہ بھوت ہے، کہتا اونٹ بھی چلیں گے۔ جیسے یہ ہندوؤں میں دیکھے کیا کہتے ہیں، میں بہرو بول رہا ہوں، بہرو اور لو کو درنا تو اللہ نہ کر لے، کیسے خوش ہو گیا بہرو جی، کہتا ہے ایک شراب کی بوتل اور ایک بکرے کا ماس تو میں پرسن ہوں۔ اب ڈرتے بیچارے وہ کرنا پڑے۔ ایسے ہی مسلمان دھرم میں بجلی گر گئی، ان پیاری آتماؤں کا اس میں وہ پریت آتما کا کہتا میں اللہ بول رہا ہوں۔ ہاں ایک کام ہو سکتا ہے، اگر اس کے جیون کی خاطر ان کے جیون کی رکشا کے لیے کچھ انیہ پشو بھیٹ کر دو، تو سب بولے بھائی ٹھیک ہے بھگوان ایسا کہتا ہے تو ایسے کر لیتے ہیں۔ تو کہنے لگے اس کا فیصلہ ایک عورت کرتی ہے اور جوتش جانتی ہے، وہاں لے گئے، اس سے کہا کہ ایسے ایسے اس نے اپنا ایک منت مان رکھی ہے عبد المطلب نے، اور یہ اس کے ایک لڑکے کا اس عبداللہ کا نام نکلا ہے، ہم چاہتے ہیں، اور بھگوان نے آدیش دے دیا اللہ نے کہ اس کے بدلے میں کوئی انیہ اونٹوں کا اونٹ جیون دان دے دو، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ پرسن رہے اور ہمیں طریقہ بتا دو۔ تو اس نے کیا بتایا کہ ایک کام کرو، 10 پرچیاں لکھو، 10 تو اونٹ اور 11ویں عبداللہ لکھ دو، اور پھر ڈالو، پھر پرچی اٹھاؤ، ایک جنا ایک پرچی اٹھاؤ، اگر عبداللہ کا ہی نام نکلتا ہے تو 10 اور اونٹ لکھ دو 10 پرچیوں پہ، یعنی 10 بڑھاتے جاؤ جب تک عبداللہ کا تو مطلب اونٹوں کی پرچی نہ نکلے۔ اب کیا ہوا، انہوں نے ایسے شروع کر دیا، 100 تک پہنچ گئی گننا، 100 اونٹوں کی قربانی تک پہنچ گئی، لیکن 100 اونٹوں کی جب پہنچی نا تب تک تو عبداللہ کا نام نکلتا رہا، اور پھر جب 100 اونٹ پورے ہو گئے تو کہتے ہیں عبداللہ کا نام نکلا، نہ وہ اونٹوں کی پرچی نکلائی۔ تو تب کہا کہ اب یہ 100 اونٹ کی قربانی اس عبداللہ کے جیون رکشا کے لیے دینی پڑے گی، یہ اللہ کا آدیش ہے۔ آپ پر تکے لگائے اور آپ پر اللہ کا آدیش مان لیا۔ تو عبد المطلب تو وچن بدھ تھے پیاری آتما کے بھگوان ناراض نہ ہو جا، تو پھر بھی انہوں نے کہا عبد المطلب نے کہ میرا وشواس کرنے نہیں ہوا کہ میرے سے پربھو پرسن ہو گئے، 2 بار اور نکالو، 2 بار اور ڈالی، 2 بار بھی اونٹ کی جو پرچی آ گئی، تب عبداللہ جی نے کہا بھی ٹھیک ہے، عبد المطلب نے کہا کہ ٹھیک ہے، 100 اونٹ منگوا دیے، اب سنبھالو اپنے،
उस औरत के साथ एक उसका दल्ला रहता था, उसके अंदर वो प्रेत आत्मा का कहता है इनकी कुर्बानी की जावे। अब 100 ऊँटों की गर्दन कटवा दी उन पाप आत्माओं ने। उस निकम्मी औरत ने वो एक दल्ला पाड़ रखा था और उन भोली आत्माओं को डरा दिया, धमका दिया और उनके जान में जान आई। चलो हमारे बच्चे की जान बच गई, कोई बात नहीं, 100 ऊँट तक क्या बड़ी बात है, और कमाएंगे अपना फिर ले लेंगे। लेकिन उन्होंने मांस भी नहीं खाया उन प्यारी आत्मा ने, अब्दुल मुत्तलिब ने, और किसी ने भी मांस तक नहीं खाया। उनको कहा तुम मरो कुएं में पड़ के, तुम खाओ इस मांस में। ऐसे वो प्यारी आत्मा अब्दुल्ला का जीवन बचा करके आ गई। अब देखिएगा, अब पढ़िएगा, आपके आसानी से समझ में आएगा। ये पवित्र वही जीवन प्रीतर जीवनी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मकरजी मकतबा इस्लामी पब्लिशर नई दिल्ली से। इसके 22 नंबर पृष्ठ से फिर देखिए, मुतल्लब गुलाम लाए हैं, क्या तुमने मुतल्लब का गुलाम देखा? देखो मुतल्लब का गुलाम। मुतल्लब ने कहा, इस तरह की आवाजें सुनी तो बोले, नादानो कुरैश वाले तुम बड़े अजीब लोग हो, ये तो मेरा भतीजा है, बड़े भाई